बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आपका दोस्त, आपका भाई जमाल निसाफी आपके साथ। आज की वीडियो बनाने का मकसद आज आपको बताना था कि आप किस तरह से अपना ट्रैवल एजेंसी खोल सकते हैं और इसकी क्या क्या टेक्निकलिटीज़ है। तो वीडियो डिटेल से देखिएगा, आपको फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। हम हैं मंदरनी की बाज़ार की बिल्कुल चौक में और सामने अफरीदी प्लाजा के फर्स्ट फ्लोर पे इनका ऑफिस है। मैं आपको दिखाता हूँ इनका सेटअप। हम बैठे हैं जान आलम खान के पास। आज हम उनसे सीखेंगे ट्रैवल एजेंसी की टेक्निकलिटीज़ के बारे में। जान आलम खान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जमाल साफी साहब, पहले तो आप लोगों का और आपकी कैमरा टीम का बहुत बहुत शुक्रिया कि अपना कीमती टाइम निकाल के हमारे पास आप लोग तशरीफ़ लेके आए। जान आलम खान भाई, मेरे पास है पैसा, मैं उसको इन्वेस्ट करना चाह रहा हूँ। उसको इन्वेस्ट करना चाह रहा हूँ ट्रैवल एजेंसी में। मैं हूँ नया बंदा, अनाड़ी बंदा, क्या करूँगा थोड़ा सा समझाइएगा। सर जी, डायरेक्टरेट ऑफ टूरिस्ट पेशावर जो इप्सी प्लाजा सदर में मौजूद है, डायरेक्टरेट ऑफ टूरिस्ट सर्विस जी, उधर जाना है। उनके जो रिक्वायरमेंट है वो पूरा करके वापस करना है। यानी तो सबसे पहला स्टेप है डायरेक्टरेट ऑफ टूरिस्ट सर्विसेज इप्सी प्लाजा पेशावर में जो है। जी जी बिल्कुल, डॉक्यूमेंट सारे सबमिट। जी जी है। तो जरा बताइएगा दोस्तों को कि रिक्वायरमेंट क्या है ट्रैवल डिपार्टमेंट टूरिस्ट सर्विसेज। जी जमाल साहब, ये जो सबसे पहले स्टेप जो है वो मालिक मकान का स्टाम्प पेपर जो है, स्टाम्प पेपर। हाँ जी, मालिक मकान की तरफ से कि ये एजेंसी या ये दुकान जो है नहीं है, किसके नाम पे है, किसका है। रेंट एग्रीमेंट भी जी, रेंट, जी बिल्कुल। फिर इसके साथ जी 2 खाली स्टाम्प पेपर चाहिए जो तकरीबन मालियत 100 रुपये से कम ना हो। दुकान का नक्शा चाहिए कि कहाँ पे काउंटर बनाना है, कहाँ पे जो स्टाफ के लिए काउंटर बनाना पड़ता है ना, वही कस्टमर किस जगह बैठना है उसको। तो आज जी नक्शा। नंबर 4 जो है दुकान का पिक्चर, तस्वीरें होनी चाहिए फ्रंट साइड का और जो अंदर की साइड है तस्वीर होना चाहिए जी। हर साइड से पिक्चर जी हाँ जी बिल्कुल। 5 नंबर पे जो है काउंटर स्टाफ 2 आदत होंगे, यानी जो स्टाफ हाँ जी। आपके साथ काम तालीमी काबिलियत जो है कम से कम FA से BA तक हो, यानी FA भी चलेगा अगर FA उसका कम। जी जी। 6 नंबर जो आपके साथ काम करने वाले काउंटर स्टाफ जो है 2 आदत उनके एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट चाहिए कि हाँ जी कहाँ से ट्रेनिंग किया है, जो टिकटिंग के फील्ड का जो है। फिर 7 नंबर पे गाड़ी के कागजात। ये कौन सी गाड़ी आपकी? जो भी है, पर्सनल जो भी है, चाहे आल्टो XLI जो भी आपके, हाँ जी। पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट अपने मुतल्लिका पुलिस स्टेशन से। गाड़ी के कागजात पे आपसे एक बात पूछना जी जी, ताकि बहुत सारे लोग हमारे जो इधर का प्रैक्टिस है, गाड़ी किसी और के नाम पे होते है, सिर्फ स्टाम्प पेपर पे हरी थे, वो भी चलेगा साथ में? चलेगा जी, किसी के नाम पे हो। नंबर 8 जी, पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट जो मुतल्लिका पुलिस स्टेशन है आपके गाँव इलाके में, कि ये आदमी जो है किसी जुर्म में तो मतलूब नहीं है। पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट मैंने बनाया था लास्ट टाइम जी। ये 4 सद्दा में इसका एक सेल है जी, पुलिस लाइन में, वो उसी वक्त देती है, लेकिन जी थोड़ी सी रिक्वायरमेंट होती है इधर से हाँ जी, आप सफाई है आपकी कि कोई जुर्म में ये मतलूब नहीं है। नंबर 9 जो है जो आपके NIC है, 2 फोटोकॉपी उसके चाहिए, फोटोकॉपी जी। 10 नंबर पे NTN, नेशनल टैक्स नंबर, ये बहुत लाजमी है इसमें। नेशनल टैक्स नंबर में व्यूअर्स को बताओ, इतना टेक्निकल चीज़ नहीं है। आप अगर APR की वेबसाइट पे जाएंगे तो उधर से आप उसी वक्त इसको कर सकते हैं, अपना NTN बना सकते हैं, विदिन 2 मिनट्स आप बना सकते हैं इसको। NTN के अलावा 11 नंबर पे जो है जो आपका पर्सनल बैंक अकाउंट है, स्टेटमेंट उनकी चाहिए, यानी आपके पर्सनल बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट कम से कम 2-3 लाख से ऊपर हो। उसमें जिस टाइम आप स्टेटमेंट दे रही है ना,
یہ رقم جو ہے 2-3 لاکھ سے اوپر اس میں پڑا ہو، جو تھوڑا فائنینشیل ہیلتھ ہاں جی اس میں موجود ہے یہ رقم۔ 12 نمبر پہ جو ہے جو آپ کا آفس ہے اس کا اسٹیمپ، یعنی آپ اپنا اسٹیمپ بنا کے اسٹیمپ جی، اور جس ٹائم آپ لے کے جائیں گے ساتھ میں؟ ہاں لے کے جائیں گے نا، ادھر ضرورت ہوتا ہے۔ 13 نمبر پہ پیپر ہیڈ آپ کا، کہ آپ کے ٹریول ایجنسی کا کون سا پیپر ہیڈ ہے، ہاں جی، کیونکہ اس پہ وہ لوگ جو دوسری ریکوائرمنٹ ہوتے ہیں پرنٹ کر کے سائن وغیرہ کر کے جمع کر لیتے ہیں اس۔ ویورز کو میں بتانا چاہوں گا یہ 13 چیزیں کاغذ لیجیے گا، پن لیجیے گا، ساتھ میں لکھتی جائیے گا ساری 13 چیزیں، تو آپ کو پوری ریکوائرمنٹ آپ کے پاس آتی جائے گی۔ اوکے جان لمحان بھائی، یہ ساری ڈاکومنٹس میں لے کے گیا ڈائریکٹریٹ آف ٹورسٹ سروسز پیپسی پلازا پشاور میں، اس کے بعد کیا ہوگا؟ ادھر میں جاتا ہوں سر جی، پھر اس میں ٹریول ایجنسی جو ہے وہ 2-3 ٹائپ کے ہوتے ہیں، ایک صرف ٹکٹنگ کا ہے، ایکسپٹ ٹکٹ ایشو جو ٹریولز کے نام سے ہوتا ہے، ٹریولز کے نام سے ہوتا ہے۔ ٹکٹنگ کا جو ہے وہ تقریباً 2 لاکھ سیکیورٹی ہے، ان لوگوں کے پاس رکھنا ہے SME بینک یعنی اسمال میڈیم انٹرپرائزز، ان لوگوں کا جو ایک بینک ہے جی سیم ہی بینک میں آپ کرتے ہیں؟ نہیں سر، یہ جو اسٹیٹ لائف انشورنس بلڈنگ ہے نا اسی کے اندر ہے، اس کے اندر ہاں جی، یعنی صرف ٹریولز کا ہے تو 2 لاکھ سیکیورٹی ڈپازٹ آپ کو رکھنا پڑے گا جی، اور رینیول کا سالانہ فیس صرف ٹکٹ کا جو ٹریولز ہے ٹکٹنگ کا 15,000 روپے پھر اینولی 15,000 رینیول کا ہے جی۔ ابھی یہی ہے، اگر پھر ان لوگوں نے زیادہ کیا تو وہ اس ٹائم کی بات ہے نا۔ اس کے علاوہ کون سا دوسرا ٹائپ ہے؟ پھر جی دوسرا ہوتا ہے ٹریول اینڈ ٹورز، جس میں آپ ٹکٹ کے ساتھ عمرہ بھی لگا سکتے ہیں، تو ان کی 4 لاکھ سیکیورٹی ہے، 4 لاکھ سیکیورٹی، اس کی رینیول کی پر ایئر جو ہے وہ تقریباً 30,000، ہاں جی 30,000 ہے۔ اس کے علاوہ تیسری ٹائپ کون سی ہے؟ وہ سر جی اوورسیز ہے، اوورسیز کا ہاں جی، جو لوگ باہر ملک میں نوکری کے لیے جاتے ہیں نا، ویزا سٹیم ہوتا ہے ادھر سب کچھ، جو آپ نے بتایا نہیں لیکن ابھی سے میں ایزیوم کر رہا ہوں کہ اس کا ہوگا بہت کمپلیکیٹڈ، وہ جی بہت لانگ پروسیس ہے، ریکوائرمنٹ بھی زیادہ ہے، تقریباً اس کا جو سیکیورٹی ہے 8 لاکھ لگ بھگ ہے، اور ایئرلی کا جو سالانہ ہے رینیول کا وہ تقریباً 50 سے 60,000 تک ہے۔ فارم 1 جو ہے یہ ٹیمپری پیپر آپ کو مل جائے گا، 3 مہینے کے لیے ویلڈ ہوتا ہے، اس کے بعد وہ انسپیکشن کریں گے اور انسپیکشن کے بعد آپ کو پراپر لائسنس ایشو کریں گے۔ میں اس کا پکچر اور پراپر لائسنس کا پکچر دونوں اسکرین پہ آپ کو شو کرتا ہوں۔ جناب نوحان بھائی، ہم گئے ڈپارٹمنٹ میں لائسنس اپلائی کے لیے، اس میں ہم رینٹ ایگریمنٹ لے کے گئے ہیں، پکچر لے کے گئے، اس کا مطلب ہے کہ ہم آلریڈی ایک جگہ کو کرائے پہ لے چکے ہیں اور پراپر ڈسپلے بنا چکے ہیں۔ جگہ کی بات کرتے ہیں، جگہ تقریباً کتنی درکار ہوگی اس کے لیے؟ سر ان کے لیے تقریباً کم از کم 2 دکان تو ہونا چاہیے، زیادہ وہ نو پرابلم، لیکن کم از کم 2 دکان، 2 دکان اور ساتھ بیچ میں دیوار میں نکال کے ایک، ہاں جی بالکل، 2 دکان یعنی 2 دکان بنانا ہے، لیکن ایک کرنا ہے، دونوں کو اکٹھا کرنا ہے۔ اور اس کا کرایہ تقریباً کتنے تک ہو سکتا ہے؟ تقریباً سر جگہ جگہ کی بات ہے، لیکن 4,000 سے لے کے 8,000 10,000 تک 6,000 تک۔ اس کے علاوہ دکان کے علاوہ میں دکھ رہا ہوں ادھر کلر ہے، اس کا سیلنگ ہے، ڈسپلے سیٹنگ ہے، شیشہ ہے، ٹیبل فرنیچر ہے، ٹائلز وغیرہ، کمپیوٹر ٹائلز وغیرہ ہے، یہ پوری سیٹنگ پہ تقریباً کتنا خرچہ ہو سکتا ہے؟ سر تقریباً جو کم از کم 2 لاکھ تک آئے گا اس میں، ہاں جی 2 لاکھ تک بندے انویسٹ کرے تو پراپر ڈسپلے بن سکتا ہے؟ بالکل جی بالکل، ہاں جی تقریباً۔ بعد میں اب جتنا اوپر زیادہ لگا دے تو خوبصورت لگے گا، کسٹمر زیادہ ہوگا، یعنی بہت عمدہ، بہت ہی اچھا ڈسپلے بنائیں گے، بہت ہی سجائیں گے، جتنا چینی ڈالے گا اتنا ہی 2 لاکھ تک خرچ آ سکتا ہے۔ آپ اس سے کم کریں گے ڈسپلے تھوڑا وہ ہوگا، لیکن آپ اپنے پاس لے کے آپ 1 لاکھ سے لے کے 2 لاکھ تک یہ لے کے جا سکتے ہیں۔ ہم کو ٹیمپرری فارم 1 لائسنس ملا، انسپیکشن بھی ہوا، لائسنس بھی ملا، ڈسپلے بھی بنایا، کمپیوٹرز بھی لے کے آئے، فرنیچر بھی لے کے آئے، بجلی بھی چل رہی ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے، ہم بیٹھے ہیں کام کر رہے ہیں۔ اب آتے ہیں پوائنٹ ٹکٹنگ کا، ٹکٹنگ کیسے کریں؟ ٹکٹ کے لیے جمال بھائی سب سے پہلے تو آپ کو کسی بھی انسٹیٹیوشن سے ٹریننگ کرنا ہے، ٹریننگ لازم ہے، کیونکہ یہ تقریباً اوور دا ورلڈ جو ہے کم از کم 5 سسٹم ہے ٹکٹنگ کا، ایک سیبر ہے، امیڈیس ہے، ابیکس ہے، ورڈ اسپین ہے اور گلیلیو۔ تو آپ کو کم از کم کتنے ٹائم کے لیے ہو سکتا ہے؟ سر یہ تو اگر آپ میں مہارت ہے نا
जल्दी सीख सकते हैं, तकरीबन महीने के अंदर आप सब कुछ सीख लेंगे। वो सर्टिफिकेट भी देती है? हाँ बिल्कुल, सर्टिफिकेट भी देते इसका मतलब है कि ट्रैवल एजेंसी को खोलने से पहले आप ट्रेनिंग ले, तो ट्रेनिंग को पहले लेके जाइएगा, पहले ट्रेनिंग लीजिएगा ताकि आपको ट्रेनिंग हो कि टिकटिंग किस तरह करना है। अगर जाना खान भाई अगर कोई बंदा है उसके पास फर्ज करे वो गलीली यूज़ करना चाहिए, सेबर यूज़ करना चाह रहा है, उसके पास अपना एक्सपीरियंस नहीं है, तो एक बंदा हायर कर सकते हैं जिसके पास एक्सपीरियंस? हाँ जी बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन उसके डॉक्यूमेंट्स जिस टाइम आपको ट्रैवल एजेंसी खोलनी है ना, तो डॉक्यूमेंट्स में उसका सबका डॉक्यूमेंट जो है जमा करना पड़ता है कि ये आदमी मेरे साथ काम करेगा, मैं मैनेजर हूँ, ये मेरा काउंटर स्टाफ होगा, क्योंकि हर एजेंसी में 1-2 आदमी काम कर रहे हैं ऑलरेडी, तो लाजमी है। जिस तरह हम भी सऊदी अरब गए थे, फिर सोचा कि यार अगर इसी फील्ड में काम करे तो अच्छा है, फिर हमने उधर से बाकायदा ट्रेनिंग करवाई, सेबर का भी किया, सेबर रेड, और गलीलियो जो ट्रैवल पोर्ट है उसका भी किया, मेरे पास उसके सर्टिफिकेट सब कुछ पड़े हैं। आपके पास हाँ जी बिल्कुल, आपके पास 2 ऑप्शन आते हैं, या तो खुद सीखिएगा बहुत अच्छा है, हाँ जी, या अगर आप नहीं सीख सकते या आप जल्दी में खोलना चाह रहे हैं तो एक बंद एक्सपर्ट को आपको लेना पड़ेगा जिसको ये सॉफ्टवेयर यूज़ करना आते हो एक्चुअली टिकटिंग के लिए। बात होगी 2D टेक्निकल, आप कहते हैं कि आपको ये गलीलियो, सेबर वगैरह अयाटा देंगे जी, अयाटा से आप खुद रजिस्टर करेंगे या किसी और से आप अयाटा का लाइसेंस ले सकते हैं? कोई मेन कंपनी हो, क्योंकि आप बिल्कुल नए हैं, स्मॉल इन्वेस्टमेंट है, खुद लेंगे सर अगर खुद अपनी अयाटा बनानी है तो उसके लिए तो बहुत पैसा चाहिए, हाँ जी, करोड़ से ऊपर चाहिए। लेकिन अगर किसी अयाटा से आप ऑलरेडी सिस्टम लेना है, वो आपसे कुछ मिसाल पे तौर 20 लाख 10 लाख जितना भी उसका है, दोनों का एग्रीमेंट है, सिक्योरिटी रख देगा, फिर आपको सिस्टम देगा, जितना आप टिकट करेंगे उसके कल पैसे भेजना होगा, आज टिकट बनाओ कल पैसा भेजना है। और एजेंसी से ले जी, बड़ी एजेंसी से जी जी जी, तो हमको उधर पैसे जमा करने पड़ेंगे लाजमी सिक्योर, क्योंकि वो तो आपको नहीं जानता ना। तो जितने पैसे जमा करेंगे उतने टिकट हम इशू कर सकते हैं? नहीं सर, मिसाल पे तौर उसने 20 लाख आपसे जमा करवाया, तो 10 लाख सिक्योरिटी में रहेगा ऑलरेडी, ये 10 लाख जो है जब ये ख़त्म हो रही है तो उसके बाद आपको और 10 लाख डालना होगा। आप 10 लाख वो 10 तो आपने यूज़ किया ना, 10 लाख आप यूज़ करेंगे तो उसको आप रिन्यू करेंगे दोबारा? हाँ जी, दोबारा उसमें डालना होगा, वही आपका लिमिट होगा 10 लाख? जी बिल्कुल लिमिट होगा। ये मिनिमम लिमिट कितना है, कितना मिनिमम ले सकते हैं किसी एजेंसी से? 5 लाख तक भी ले सकते हैं। बाकी जो PIA या ईयर ब्लू शाइन वगैरह है उसके तो अपने ID है, वो तो आप खुद बना सकते हैं 4-5 लाख से, उसमें डाल के तो ID आपका बिल्कुल ऑटोमेटिक बन जाएगा एयरलाइंस के हेड ऑफिस से। तो फिर आपको जितना उसमें ज़रूरत है, 1 लाख है 2 लाख ज़रूरत है, उतना ही डाला करो और बस टिकट इशू करो। PIA और ईयर ब्लू के टिकट भी अयाटा से इशू होते हैं? अयाटा से भी, PIA का तो ये जो GDS है, ये जो सिस्टम है ना सेबर वगैरह का, जो मैंने 5 का नाम लिया, ये GDS सिस्टम है, तो ये तो हो सकता है, लेकिन ये जो ईयर ब्लू और शाइन है वो इस सिस्टम में नहीं है, उसका अलग अपना ID जो है वो बनना, लागन जो है लागन, हाँ जी हाँ जी, PIA जो है वो इससे आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऑलरेडी अभी उसका भी अलग एक लागन बना है, तो लोग वो ज़्यादातर यूज़ कर रहे हैं। समझ में आ रहा है कि अयाटा में बहुत सारी एयरलाइंस हैं, बहुत सारी एयरलाइंस उसमें नहीं है, तो आपको डायरेक्टली एयरलाइन से लेना पड़ेगा। बस 2-3-4 एयरलाइंस है कि वो इससे आउट है ना। तो जाना खान भाई, हमने 3 तरह के ट्रैवल लाइसेंस जो है, ट्रैवल एजेंसी लाइसेंस डिस्कस किए। हमने टिकटिंग की बात किया था, टिकटिंग का जो ट्रैवल एजेंसी है उसमें दूसरा टाइप है टिकटिंग इन टूर्स का। तो टिकट तो हम डिस्कस कर चुके, अब टूर्स के बारे में बताइएगा, वीज़ा वगैरह के बारे में। टूर्स सर जो है वो अलग चीज़ है, क्योंकि उसमें उम्रा ज़्यादातर होता है। उम्रा के लिए किसी उम्रा एजेंट से, जिस तरह ये अयाटा जो है टिकट का, इसी तरह उम्रा एजेंट भी होता है। उसकी रिक्वायरमेंट भी अयाटा की तरह है कि डिपॉजिट रखना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा? वो ट्रस्ट की बात है, ट्रस्ट की बात। अगर आपका जान पहचानने वाला है या आपके ऊपर उसका ट्रस्ट है तो दे सकता है, नहीं तो जब आपका उम्रा वीज़ा जो है वो स्टेम हो जाए, पैसा दे के आपका सब कुछ मिल जाएगा। मतलब आप उससे एक भी उम्रा ले सकती है और बहुत सारे उम्रे ले हाँ, वो तो आप पे डिपेंड है, जितना आपकी ज़रूरत है, आपके पास कस्टमर है ना, उसके पास पूरा पैकेज होते हैं उम्रे का, रिहाइश का। हाँ, रिहाइश, एकोमोडेशन का, ट्रांसपोर्ट का, उम्रा स्टेम करना,
اور ٹکٹ وغیرہ سب اس میں ہوتا ہے. سبھی وہ اگر ٹکٹ اپنے آپ اس سے بنانا ہے آپ کو تو نو پرابلم. ہاں اس کو صرف عمرہ اسٹیمپ کرنا ہوگا جس میں ایکوموڈیشن اور یہ جو ٹرانسپورٹ ہے ضروری ہے بھی. اس کے علاوہ تیسرا ٹائپ ہے ہمارے پاس جس میں آپ ویزا اسٹیمپنگ کی سروسز کی بات کر رہے تھے اوورسیز کی. جی جی. تو اوورسیز کا اور بھی کمپلیکیٹڈ ہوگا پروسیس کیونکہ آپ کو گورنمنٹ انسٹیٹیوشن سے رابطہ کرنا پڑے گا. کیا ہے جی اس کا الگ ہے, تھوڑا اس سے مختلف بھی ہے کیونکہ اس پہ جو پیسہ وغیرہ ہے بہت آتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ وہ کام بھی ایسا ہے کہ تھوڑا سٹینڈرڈ کام ہے نا اوورسیز. اور آپ اوورسیز کا اگر کوئی اوورسیز کا ہے کسی کا اپنا آفس ہے تو اس سے آپ برانچ بھی لے سکتے ہیں پراپرلی جو لیگل طریقے سے ہوتا ہے. ایسا نہیں کہ بس اس کے نام پہ آپ نے سائن بورڈ لگائے, نہیں, ڈاکومنٹس سب فل کر کے پھر آپ کو وہ برانچ دے سکتے ہیں. ٹکٹنگ کا بھی ہم نے پہلے بات کیا کہ ہم جائیں گے وہ ڈپارٹمنٹ جو ٹورسٹ ڈپارٹمنٹ تھا اس کے پاس ہم آیاٹا کے پاس گئے ہیں. ایک بندہ ہے وہ کہتا ہے کہ میں یہ سارے ہیڈک نہیں کر سکتا. جی اس کے پاس دوسرا آپشن ہے کہ کسی اور ایجنسی کے ساتھ کانٹیکٹ کرے, اس کا برانچ لے اور کام سٹارٹ کرے, سوائے اس کے کہ آیاٹا کے پیچھے دوڑے اور ٹورسٹ ڈپارٹمنٹ کے پیچھے جائے. سر برانچ کا طریقہ کار جو ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی آدمی نے اگر آفس کھولا ہے ٹریول ایجنسی کا, اس کا اپنا پرسنل لائسنس ہے تو آپ کو دے سکتا ہے, لیکن وہ بھی تقریباً 75,000 تک لگ بھگ اتنا ہی اس کا سیکیورٹی رکھنا ہوگا. 75,000 جی 75,000, اور اسی کے انڈر میں آپ کام کریں گے. اور کوئی اگر آپ نے انلیگل کام کیا, اکثر لوگ ہم نیوز میں دیکھتے ہیں نا, دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جو ہے عمرہ میں یہ گپلا کیا, یہ اس نے اوورسیز کے کام میں کیا, یہ ٹکٹ میں کیا. ہاں جی. تو انلیگل کام اگر کرنا ہے تو پھر بھی اسی کے اوپر سب کچھ آ رہا ہے جس سے آپ نے ٹریول. سر یہ جو برانچ ہے, کسی سے برانچ نکالنا ہے تو لازمی وہ ود آؤٹ ڈسٹرکٹ ہو. سیم ڈسٹرکٹ میں آپ کو برانچ نہیں دے سکتا. یعنی آپ ضلع چارسدہ میں یہ جو آپ کا ٹریول ایجنسی ہے جس سے آپ برانچ نکال رہے تو آپ کو ضلع مردان یا ضلع نوشہرہ یا ضلع پشاور میں نکالنا ہوگا. خان بھائی اس کے علاوہ آپ سے مجھے پوچھنا تھا کہ آپ کسٹمرز کو کس طرح ڈیل کرتے ہیں. کسٹمر ہمارے پاس آتے ہیں ٹکٹنگ کی, عمرہ کی اور ویزا اسٹیمپنگ کی, اس میں کوئی ضروری بات ہے جس بندے کو سمجھنی چاہیے؟ ضروری بات یہ ہے سر جی کہ جو کسٹمر آتے ہیں, آپ کو معلوم ہے ہمارا تو گاؤں کا علاقہ ہے, گاؤں والے دیہاتی ہے, تو اس کو لازمی ضروری اس کو لیکچر دینا ہوگا کہ بھائی صاحب یہ عمرہ ہے 14 دن کا ہے, 28 دن کا ہے یا 21 دن کا ہے, اتنا اس کا پیسہ ہے, ہوٹل کا اتنا ہے, مکہ میں اتنے دن گزارنے ہیں, مدینہ میں اتنے گزارنے ہیں, آپ کو ٹرانسپورٹ دے گا, ٹکٹ پشاور سے یا اسلام آباد سے ڈائریکٹ ہے یا کنیکٹنگ والی فلائٹ ہے. ہاں, اس کو سمجھا کہ جب وہ راضی ہو جائے تو اس سے سارے ڈاکیومنٹس یعنی پاسپورٹ اوریجنل, شناختی کارڈ, یہ جو تصویر, پیسہ وغیرہ سب کچھ لے کے پھر عمرہ اسٹیمپ کرنا ہوگا. لیکن کسٹمر لیں گے اس کو ایجوکیٹ کریں گے, پیسے لیں گے, پھر آپ کو جب وہ راضی ہو جائے نا اس کے بعد. اس کا مطلب ہے ویزا اسٹیمپنگ سروسز میں آپ کو پورا ایجوکیٹ کرنا پڑے گا. جی جی لازمی. یہ چارجز ہے, آپ کو پاسپورٹ دینا پڑے گا, اتنا ٹائم لگے گا وغیرہ. جی, لیکن ایجنسی میں جو آدمی کام کر رہا ہے, ٹکٹ کا, عمرے کا, ویزے کا, جو بھی ہے, وہ لازمی پروفیشنل آدمی ہوں. جلال خان بھائی, اگر کوئی اپنا ٹریول ایجنسی کھولنا چاہے تو آپ سے وہ پوچھ سکتا ہے, آپ سے مشورہ کر سکتا ہے؟ بالکل سر, وہ 24 گھنٹے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. جو ہمارا اپنا پرسنل نمبر ہے 0346 7741 289. دوبارہ بتائیے گا. 0346 7741 289, اور جو لینڈ لائن نمبر ہے 091 66 40 220, اس پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. اگر خود ہمارے دفتر تشریف لے آئے تو وہ سب سے بہتر ہے, کیونکہ آمنے سامنے بات ہوگی. تو ہمارا جو ایجنسی ہے وہ ضلع چارسدہ, تحصیل تنگی, مندنی کے جو مین بازار چوک جو ہے افریدی مارکیٹ میں دوسری منزل پہ ابو زمر ٹریولز کے نام سے ہے. جلال خان بھائی, آپ کے ٹائم کا بہت بہت شکریہ. سر آپ لوگوں کا بھی بہت زیادہ شکریہ کہ آپ لوگ آ کے اور اتنا قیمتی ٹائم ہمارے پاس گزار.
ویڈیو کو دیکھ کے لائک کیجیے، چینل سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔